अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मदिन व अज्जिल फरजहुम। यंतम मोमिनीन मोमिनात बुजुर्गान ग्याम में खिदमत अर्ज़ सलाम व अदब अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। इंशाअल्लाह गामल से जुग से योजना नन्मत सन्मत सेहत सलामत नयम्बो माह मुबारक रजबुल मुरज्जब ज़िंदगी बसर बेंदुतु माह मुबारक रजब बेहतरीन मतंगा दुआ बायुत पिल जावन अनुगना महनेगिन ज़ेगिन की दुआए मुख्तलिफ मतंगा थुन मछासों से कि दोने अनुगना चिचिक की मारूफ मतस दुआए या मन अर्जूह लिकुल्ल खैर की फ़िगर की अब नज़र बताऊं दी दुआ पे इंशाअल्लाह दी दुआ पे बारे अनुग छुंची तज़क्कुरात रिगंते खदमत लार्ज़बाविन दी रिवायत पो शेख अब्बास क़ुम्मी रहमतुल्लाह अलैहि फ़ियक़पुज़ द चुखरी मफ़ातियानुक क्यों से योतांग द चुसला अल्लामा मजलिसी रहमतुल्लाह अलैहि फ़ियक़पुज़ किताब बिहार अनुक व सय्यद इब्न ताऊस रहमतुल्लाह अलैहि किताब इक़बाल अनुक बुजुर्गान कुनिस दी दुआ पो व दी दुआ पे बारंग रिवायत पे क्यों बसों से दरंग अज़ मफ़ातीह शरीफ़ी शितियानुगना यंते खदमल्ला रिवायत पर अर्ज़बत कि सय्यद इब्न ताऊस रहमतुल्लाह अलैहि फ़ियक़ पे शितियाना मरहूम शेख अब्बास क़ुम्मी फ़ियक़पुज़ मफ़ातीन क्यों बचत अज़ मुहम्मद इब्न ज़कवान ज़रबयुत पे शख़शिक कि मिंतक्स बोला सज्जाद ज़रत पलो लेक से नमन सजदा मंगमो बस बस आखिर ला सजदे मुँह से नाबीना सूं मिकुनस्तों मछासूं मिथुं खनसूं। खब मोहम्मद इब्न ज़कवान ज़रत गोफ्त अर्ज़ करदम बे हज़रत सादिक़ अलैहिस्सलाम इमाम सादिक़ फ़ियक़पुलंगज़ अर्ज़ बस फ़िदाय तू शवाम या मौला यरी कंगा स्कोर बस्टिचिक इन माह रजबस दू रजबिलज़ाइन तालीम नुमा मरा दुआई दरआन यरज़ दी फ्रदमो चैनल ज़ैन उगना दोस दुआ चिगियातुं कि हक़ तआला मरा बेअन नफ़अ बख्शत कि खुदा तबारक व तआला ज़ंगा फ़ायदा न नफ़अ तंगनो ङा लगमो इन मोद पे यरज़ फ़ायदा मन इन मोद पे दुआ चिगियातो खस बस इंशाअल्लाह तवज्जुह बचा छाना हज़रत फ़ियक़पुज़ फरमूद हज़रत इसका सलमो सले मोहम्मद इब्न ज़कवान बिनिवीस खेरज़ ब्रिस चीज़ ब्री दुआ पसंद लज़ ब्रिस ज़रस कालेत बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम खेरज़ ब्रिस बुगो देखन ज़र दर हर रोज़ अज़ रजब दर सुबह व शाम दर अक़ब नमाज हाय रोज़ शाब माह रजब मोतुक ज़र शाम नज़र हा नीमे वचन लबायुत पे फ़ियक़ पुनिर्यबना खेरज़ ज़र वादे कन दांग दुआ पुज़ ब्रिस ज़र दे दुआ पुज़ ब्रिस या मन अर्जूह लिकुल्ल खैर व आमनु सख़तहु इंद कुल्ल शर या मन युअतिल कसीर बिल क़लील या मन युअति मन सअलह या मन युअति मन लम यसअलहु व मन लम यअरिफहु तहन्नुनन मिन्हु व रहमह अअतिनी बिमसअलती इय्याक जमीअ खैर दुनिया व जमीअ खैर आखिरा वस्रिफ अन्नी खुलासा ज़रिन खोज आखिर ला या दल जलाल वल इकराम दून। खब देना रावी ज़रत रावी गोफ्त वज़िदनी मिन फ़ज़लिक या करीम ज़रना रावी गोफ रावी ज़रत पस गिरिफ हज़रत महासिन शरीफ खुद रा तर पंजे चप खुद वखान इन दुआरा बेहालत इल्तिजा व तदर्रु बेहरकत दादन अंगुश्त सब्बाबे दस्तराज रावी ज़रत हज़रत फ़ियक़पुज़ दियाना दुआ पो खस बसलतोज़ देंगता दिन तज़क्कुर चिंगस्तांबाविन कि हज़रत फ़ियक़पुज़ ले मोहम्मद इब्न ज़कवान खेरज़ ब्रिज़ ज़र या मन अर्जूह लिकुल्ल खैर ज़र भी दुआ पुज़ ब्रिज़ ज़र सांग रावी ज़र अपना गुजारिश तंगेत रावी ज़ंगता खबर तंगेत कि इमाम सादिक़ फ़ियक़पुज़ कुरी योनी लगपे अनुक चीन जू ज़र बना स्म्यारा पो थम से ना कुसके कलक्पा पुजक से इल्तिजा न तज़र्रुअ बेन गिरिया नज़ारी अदुचुस हालती का तंग लकपी अंगुश्त सब्बाबा दी लकपी जू इशारा बेन चिस्कुल इंचिक हज़रत फ़ियक़पुज़ आदि दुआ पुमोस
دی دعا پو موس گا دعا پو دیانا غاز بریز زرکانی دعا پو حضرت فیقپوز موس پس گفت ادی دعا پو زیر لشوک پیکا دیکن حضرت فیقپوز بعد از این پس گفت بعد از این ادی دعا پو ادی حالت پینوس میارا پلاک پین جاکسنا تانگی لک پیزو سکولین چیک اشاره بسنا ادی لجوک پیکا حضرت زدید خود پسنگ موس یا ذا الجلال والاکرام یا ذا النعماء والجود یا ذا المن والطول حرم شیبتی علی النار. خب در تذکر پدوی این که غتنگا دیانوک عام طور غتی را سنپچی سنسیوت زبانا گر اینن امام صادق فقه سیره کا عمل بسه اسم عراب و غتی لقبت ہنس پیوت پو نم بچنجو زربانا دعا چھم سے آخر لا یا ذا الجلال والاکرام یا ذا النعماء والجود زربت دے. روایت پہ حساب پہ کا ہم خود کتاب اقبال لنگز مراجعہ بس عربی حساب پہ کن و دین و دینا ترجمہ کیوں سیوت پہ حساب پہ کن غتا دین چھنچ غلط استفادہ سنسین چو ظاہر روایت پزرت نا امام فیقپوز بریز زر دعا پویات تنزیامن ارجوہ لکل خیر ادوز بریز لجوک پہ کا امام خورز دی دعا پو موس گچوک حالت چی کا موس دینا گوئی کنہ ہے یا من ارجوہ پو موس حدیث میں آرہا و دھنس پیوت پی حالت پہ کا کس کوئی کل اخبا پو جاک سے اب دے کنا راوی زرت ادی دعا پو مول لشوک پہ کا پس گوف بعد ازین زبانا ادی دعا پو مول لشوک پہ کا یا ذا الجلال والاکرام زرنگت اس میں آرہا دھنس پہ دے ادی دعا پہ تھوت پو سنگ موس پشانا ظاہر روایت پہ کنا غتا دیاو کہت کہ دے چک درے چون چک دیاں غور باکھن علماء کن اساتید ایران مشهد قوم باقی نجف دونی کنن بعض اساتید و خود آیت الله مکارمی فقپو آیت الله میانجی زرکن چه کنسان دیاو زرد کی روایت پہ کنا استفاده دیاو چندو کہ امام اس دعا پہ شروع پخری کنا ادی حالت پہ کم موس چھانا گوک سنا غتنگا سمیارا مدن کا تو چی بچین جو آیا دی سیرا پہ کا عمل بچن لازم ینا زبانا کومانا سمیارا متهم نچان مشکل مید دعا باید پہ اقسام کا تویت کہ دعای رغبت زرین چی دعا گاہ غتی لقپا گن للیند دعای رحبہ زرین چی گاہ شل پہ یوگ لقپی تھیل پہ یوگ التا سے دعا چی بچا دعای ابتحال دعای تبدل دعا کھرا مختلف اقسام یت چاند دینو غلط پچی کے نسون سین تو زربانا آخر پہ دعا پہ مولد یا ذا الجلال والاکرام زربی دعا پہ تھوت پہ حرم شیبتی علی النار خدایا انگیس میں آرہا انگی کرپس میں آرہا پہ یرس جہنمی میں کہ حرام بوس زربانا اس میں آرہا و امام از نام تھنس پنسوک ادی آخر پہ کا در حال ایکی دے چی آیت اللہ جوادی عملی فقبسان اشارہ بید نا دعای اقسام کا تو انچاو کس کوئی کا لقپا شک پو یک نو حالت تزللین یعنی یک نو التماشی چوشک خاضعانہ دعای اقسام کنانا چیچک لزاز میں آرام مد نسانا مشکل میں کس کوئی کا لقپا پو شک پو غتی عرف ہے انوان گاہ ہے دیاتر پو دے گاہ ہے منگا چگی شیتیا چھو چگی شیتیا لاشی کی منگنا مبانا و تمن مہربانی و زر اس میں آرہا و راہم بوزوا می کرپس میں آرہا و مثلا یا کس کو تھمشن دو یک نو دعای چین جو زربانا اقسام کنیان اگنا چیچگین یک نو تزرعی رگف حبسی و چیز رو ادو چوز عاجزانہ التماس باید پیچین جو زربانا قسم چیگین لذا چنگ مشکل میں امام فیقپوز دے آخر پہ انو لقپات ہم زر باید پاو نا دعا پہ شروع پہ کنا حضرت زی تر پہ کم موز زر باید پاو غتنگا کوچت خوب چھانا من از میارم مد نسانا مشکل میں دیا غتی خواهران عزیز کنین نسانا یعنی کنتیان گوی ریال والچه لقپت هم سزرنا زرد ایت اللہ مکارمی فیقپوز دعا مد نکا تو کسکوی که لقپت جغنا اصل مهم پو یعنی خدایا نی دی ریال پو حرام بزرن یعنی نگا جهنمی می که حرام بزر بود پو معنا و توجه بچا خوب دعا پی معنا پو یا من ارجوه لکل خیر لے دے ذات پو کی یریشی تیان نگنا ہر خیر نا حقمون تھن میود پی غزر دیان مجاغت دی دعا پوز غتنگا دعایان عزیزان کن من تھسین ردیان مدک پیود پاو
इरहम मन रअस मालिह रजा दुआए कुमेल्यानु यदु अता सरमायाइन tijarat cik छोलेन चिबाना क्या तो अता सरमाये में दुख पतजू अवली कमाल चिदुक पर वजदे पेने दुख पर वजनी आते चिबे जू दे जरिए का मसलन तिजारत न छोलेन पे अदु रअसुल माल जरचिन सरमाया दुआए कुमेल्या मौला अमीरुल मोमिनीन इसका सलमलत इरहम मन रअस मालिह रजा व सिलाहुल बुका खुदाया दे बंदे के यरज रहम बोस कि यरंग न छोलेन बायुत पि सरमाया पो उम्मीद पोयोत यरी कर दियांग मौया चांग में वसिलाहु अलबुका असलहा पुजर न गिरियापो यहाँ चांग सांग छान दी दुआए शरीफ पे अनुंग अता स्केते देना रजा न उम्मीद पे तरफ ला रगबत तंग तवज्जुह तंग ले दे अशिपाओ की यरी का रजा न रंग मजगद हर खैर न एहसानी यरी का न खैर न एहसान चिमत पयंग मिथुन चा व आमनु सखतहु इंद कुल्ल शर यरंग दे अशिपाओ इन की यरी रहम ना शफकत ना लुत्फ पुगांग सुयुत पिशिताना हर शर ना गुनाह चिल्दनंग अलबत्ता दिया माना खचिक ना सुयुत चिचिक पदाओ आगा शर चिक नरसोक पेंगी कनल दन ना फिर भी यरी गजब ना यरी जहन्नमी यरी जहन्नम फौक पाना दो निशितान उगनंगज एहसास अमन बेत यरी अफ न बख्शिश पर लेक से न छोयोत पना फिर भी यरी गजब यांग फौक से जहन्नम यांग छोक जरबो पिशित यांग ना गजरंग ना रंग नजात होबेत रंग अमनो अमनियत एहसास न छोरबेत अदु चोजाची या मैं युतिल कसीर बिल कलील ले दे सुचिक पो किंगिनसे अमल न बराबर यानु खिमोश हज दे बखानी अशिपा या मैं युति मन सअला ले दे जात पु यरी कन चलखन कुन लशज दे बखान या मैं युति मन लम यसअलहु व मन लम यअरिफहु अजीजान माना कुन लस नंगा बसे रंग नंगस दि दुआ कुन जर बरगोशा ले दे जात पो की यरी कन मिचल खन कुन हत्ता यरी के ईमान मिहुं खान यरा यरी शज में खान कुलना यरी शज दे बचा तहन्नुन मिन्हु व रहमा यरी लुत्फ न यरी रहमत पुछोयत पना दे हिसाबिका दे तकाजा न चल बे हिसाबिका हत्ता यरंग कबूल में खान कुलना शज दे बखनी अशी पयरंग दो चुजाची आतिनी बिमसअलती इयाक इन मना nga yeri ke iman khon kan nga yeri ke na chalet darkhas bed laqpaz wene dunya barabar yeriz nga shazde bus jami'a khair ad-dunya wal akhirah dunya na akhirat gang me khair punga nasib shazde bus wasrif anni bimas'alati iyak yeri ke na michal khan kulla yara shazde bakhanin nga yeri ke na chalet yeriz thagriz bus ngishit anugna jami'a sharr ad-dunya wa sharr al-akhirah dunya na akhirat इसके तमाम शर न आफात कुन यरजंगी शितानुग न थगनीज बुस फ़इन्नहु गैरु मनक़ूस मा अअतैत यरिस सामची शजदे बनसाना यरि खजानानु यरि मादनानु कम छचमत नक्श कमीचिक जरे ओंचमत वजिदनी मिन फज़लिक या करीम यरि फज़ल करमिका या करीम ले करम अशिपा यरजंगा इजाफा शजदे बुस दिन आखिर लयादल जलाल वल इकराम यादन नअमाई वल जूद ले करम न जांचनी अशिपा ले नेमत न जूद सखाय अशिपा यादल मन व तौल ले मन तौल नेमत कुनी अशिपा हर्रिम शैबती अला नार शैबा करपुस म्यांगरा देना छारमी हालत पे कहीं दी छारमी के एरस रहम बोस ngaते सा तवज्जो बचा गचु हालत चायोद नायोद गचुक सिन चानु गचुक उम्र चायोद नायोद खुदाया एरस ज़ईफ़ बंदे का तरहम बुज़रे दी तरपे का दी दुआ पो मुल बज़च्चा खुदाया बारी लाहा मचा दी फ्रदमोचन ज़ेन वारिद सोंसुत पे अमाल कुन इबादत दुआ न इस्तिग़फ़ार कुनी तरफ ला तवज्जुह बायुत पे दून अहमियत कुन शेशुक से दून का अमल बायुत पे गामा तौफीक शज़द बुज़िया अल्लाह खुदाया बारी लाहा दी दुआ कुनी मज़ामीन कुन्ना दी दुआ कुनी अनु खुंसुत पे दी मतालिब कुनी तरफ लंगा चा तवज्जुह तं से दूनी का चंग पाबंद लुस पे युत पे किस्मत शज़द बुज़िया अल्लाह अच्छी दुआ कुन मुस्तजाब शज़द बुज़िया अल्लाह मौला इमाम ज़मानी फ़ी क़ी ज़ुहूर तअजील शज़द बुज़िया अल्लाह अल्लाहुम्मा अज्जिल फ़ी फ़रज मौलाना साहिबिल अस्र वज़्ज़मान बिरहमतिक या अरहमर राहिमीन वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।